अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। 2 सितंबर 2021 दावत इस्लामी के 40 साल मुकम्मल होने वाले हैं। तमाम ही दावत इस्लामी से मोहब्बत करने वाले मुहिब्बीन और मुतवस्सिलीन को मेरी जानिब से, शाज़िर मासूमी की जानिब से, मोटिवेशन फॉर ऑल के इस प्लेटफॉर्म और मेरी पूरी टीम की जानिब से तमाम को बहुत बहुत मुबारक हो। लेकिन दोस्तों, क्या हमने देखा कि हमारी इस दावत इस्लामी ने जो 40 साल मुकम्मल किए वो कैसे किए, इसके पीछे राज क्या है? जी हाँ, आज के इस पुरफितन दौर में जहाँ सोशल मीडिया इतना आम है, फहाशी हर तरफ फैली हुई है, वहाँ इस इस्लामी तहरीक के 40 साल मुकम्मल होना एक ज़िंदा करामत है। जी हाँ, और उस ज़िंदा करामत का नाम मैं शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया की ज़ात को कहूँगा। जी हाँ दोस्तों, आप अगर इनकी लाइफ को स्टडी करें, इनकी ज़िंदगी को आप ज़रा मुताला करें, इनके बारे में जानने की कोशिश करें, तो आपको पता चलेगा कि इब्तिदा दौर से ही इन्होंने अपने इखलाक और किरदार को किस तरह रखा। जी हाँ, दावत इस्लामी की सबसे बड़ी जो कामयाबी है वो दावत इस्लामी में जो फ़रोग़ दिया जा रहा है वो इखलाक और किरदार है। वरना आप देखें कि मौजूदा दौर में भी और आप माजी की भी बात करें तो कई सारी तहरीकें आईं और चली गईं, उनके नाम आए और चले गए, लेकिन दावत इस्लामी 40 साल हुए अल्हम्दुलिल्लाह कांस्टेंट अपनी जगह पर मौजूद है। और आप दावत इस्लामी का फर्स्ट डे देखें और दावत इस्लामी का आज का दिन देखें, हर चीज़ में तब्दीली आई, हर चीज़ में आप समझे कि नई अपडेट दावत इस्लामी में आई है, लेकिन चेंज नहीं हुआ तो दावत इस्लामी का इखलाक। हज़रत इलियास कादरी साहब ने अपने इखलाक को ऐसा रखा कि पूरी दुनिया ने उन्हें माना। जब उन्होंने दावत इस्लामी की बुनियाद रखी तो वो खुद बताते हैं कि कई सारे लोगों ने मना किया कि नहीं तुम नहीं कर पाओगे, लेकिन जब लोग उनके साथ जुड़ते गए, और लोग जुड़े क्यों? उनके इखलाक की वजह से। आप देखें दावत इस्लामी का मदनी मिशन जो हज़रत इलियास कादरी साहब ने दिया कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। अब आप देखें इस मिशन के पीछे वो किस डायमेंशन की तरफ हमें इशारा कर रहे हैं कि जनाब सबसे पहले आपने जो चेंज करना है, सबसे पहले आपने जो तब्दीली लानी है वो अपनी ज़ात में लानी है। उसके बाद आपने पूरी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। तो एक बहुत अच्छा मिशन लेकर जनाब हज़रत इलियास कादरी साहब चले और आज माशाअल्लाह दावत इस्लामी ने अपने 40 साल मुकम्मल किए। मदनी चैनल एक हमारे पास तोहफ़ा है। दावत इस्लामी इंटरनेशनल लेवल पर रजिस्टर्ड जमात है। जी हाँ दोस्तों, ये कोई छोटी मोटी तहरीक नहीं, आजकल की तहरीक नहीं। 40 साल मुकम्मल हुए और इंटरनेशनल लेवल पर दावत इस्लामी को जिस चीज़ ने रजिस्टर्ड करवाया वो दावत इस्लामी का किरदार है। दावत इस्लामी जिस तरह गैर सियासी होकर काम करती है, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि दावत इस्लामी को इंटरनेशनल लेवल पर ये भी इजाज़त है कि वो जेलों में जाकर भी काम कर सकते हैं। अब आप कोई जमात बताएं जो जेलों में जाकर कैदियों को नेकी की दावत दे रहे हों, उनके साथ रह रहे हों। ये दावत इस्लामी है। हर महीने हर हफ्ते ये काफ़िले भेजते हैं जहाँ लोगों को नई नई चीज़ें सिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद इससे वाबस्ता हूँ, मैं खुद कई बार सफ़र कर चुका हूँ। दावत इस्लामी के आप एतिकाफ़ में बैठे, बहुत मुख्तलिफ एतिकाफ़ होता है, बहुत मुनफरिद एतिकाफ़ होता है, बहुत अच्छे तरीके से ये लोग जो मेन जो पॉइंट है ना वो है सुन्नतों पर अमल करवाना। जी हाँ दोस्तों, आज के दौर में जहाँ हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और दुनिया में इस कदर मगन है, वहाँ ये तहरीक नेकी की दावत का काम कर रही है, लोगों को दीन के रास्ते पर लाने में ये मशगूल है। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, आप लोगों ने अक्सर ये कॉल सुना होगा, बड़े बूढ़े कहते थे कि दूर के ढोल सुहाने। मतलब आप जिस चीज़ को, अगर किसी चीज़ को दूर से देखें ना तो वो आपको अच्छी लगती है कि हाँ यार बहुत ज़बरदस्त, लेकिन जैसे जैसे आप उस चीज़ के करीब आते हैं, आपको उसकी अंदर की बातें पता चलती हैं, तो आप उसके हवाले से थोड़ा सा ख़राब आपका दिल हो जाता है। लेकिन दावत इस्लामी ऐसी तहरीक है कि आप दूर से देखेंगे तो आपको बहुत प्यारी लगेगी, करीब आएंगे और प्यारी लगेगी, और जब आप इसके साथ काम करने लगेंगे तो आप
بھی اس کے ساتھ گھل مل جائیں گے اور آپ بھی اس کے گیت گائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک اس دعوت اسلامی کو دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی عطا فرمائے، اسی طرح یہ دین کا کام کرتے رہیں، 400 سال تک دعوت اسلامی اسی طرح نیکی کی دعوت کی دھومیں مچاتی رہے۔ تو ایک بار پھر میری جانب سے آپ سب کو مبارکباد۔ تمام ہی دعوت اسلامی کی مساجد کے نگران، دعوت اسلامی سے محبت کرنے والے، اوپر سطح کے نگران، نعت خواں حضرات، دعوت اسلامی کے شورا تک اگر کوئی میری بات سن رہا ہے تو ان تمام کو میں مبارکباد دینا چاہوں گا۔ بالخصوص جناب محترم الیاس قادری صاحب کو میں مبارکباد دوں گا کہ آپ کی محنت الحمدللہ رب العالمین یہ دعوت اسلامی اپنے 40 سال مکمل کر گئی ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی اللہ پاک اسے اسی طرح ترقی و عروج عطا فرمائے۔ دن 11ویں رات 12ویں دعوت اسلامی کو اللہ پاک ترقی عطا فرمائے۔ تو بس دعوت اسلامی سے آپ لوگ محبت کریں، اسی طرح دعوت اسلامی کے ساتھ کام کریں۔ اگر نہیں جڑے تو دعوت اسلامی کے ساتھ جڑ کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا ماحول لگے گا، یہاں پر آپ کو بہت محبت ملے گی۔ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول جو ہے وہ آپ کو بہت پیارا لگے گا، اور چاہوں گا کہ آپ لوگ ایک بار دعوت اسلامی کی 40ویں سالگرہ پر میرے ساتھ تمام لوگ درود شریف پڑھیں، اور کمنٹس میں اگر آپ درود شریف لکھ سکتے ہیں تو آپ کمنٹس میں لکھیں، ورنہ آپ کم سے کم درود شریف پڑھ لیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اور مدنی مقصد کیا دیا ہے مولانا الیاس قادری صاحب نے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ اپنی اصلاح آپ نے کرنی ہے قافلوں میں جا کر، دعوت اسلامی کی جو مدنی مذاکرے ہوتے ہیں، جو جمعرات اجتماع ہوتے ہیں، اس میں جا کر لوگوں کی اصلاح کیسے کرنی ہے؟ بیانات کے تھرو، اپنی تعلیم کے تھرو۔ تو وہ کیسے ہوگا کہ جب آپ کیمرہ شاہد نہیں ہوں گے، آپ کو ویڈیو بنانی آتی ہوگی، آپ کو لوگوں کو فیس کرنا آتا ہوگا۔ اکثر لوگوں میں کانفیڈنس نہیں ہوتا۔ یقین کریں مجھے ڈھیروں لوگوں کے میسیجز آتے ہیں کہ شاذب بھائی ہم سے کیمرہ فیس نہیں ہوتا، شاذب بھائی ہم میں اتنا کانفیڈنس نہیں کہ ہم لوگوں کے سامنے بات کر پائیں، کیمرے کے سامنے آپ کس طرح بیٹھ کے ویڈیو بناتے ہیں، ایکسپریشنز بھی دیتے ہیں۔ تو بھائی یہ دراصل نا یہ ساری چیزیں سیکھی جاتی ہیں، اور اگر آپ یہ سب سیکھنا چاہتے ہیں، چلیں پھر آپ لوگوں کے لیے ایک کورس، ایک پوری سیریز میں لا رہا ہوں کمیونیکیشن اسکل کے نام سے، جو کہ ریسنٹلی میں اپنی یونیورسٹی میں پورے سیمسٹر میں نے پڑھا ہے۔ تو آپ لوگوں کے لیے لا رہا ہوں، جس میں کیمرہ فیسنگ، پبلک فیسنگ، پبلک اسپیکنگ کیسے کرنی ہے، پوری کمیونیکیشن اسکل، اس میں وربل کمیونیکیشن، نان وربل کمیونیکیشن، کمیونیکیشن ایررز، پھر پریزنٹیشن اسکلز، اور بہت بڑی سمجھے کہ یہ پوری سیریز ہے، 8 سے 10 ویڈیوز کی سیریز ہے، جس میں میں انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں پرسنلی اپنے ایکسپیرینس کے ساتھ، اور جو چیزیں ہم نے پڑھی ہیں اپنے کورس میں، انٹرنیشنل ٹیچرز تک نے ہمیں پڑھایا ہے الحمدللہ یہ کورس، تو میں جو چیزیں سیکھی ہیں، جو میرے پاس سلائڈس موجود ہیں، نوٹس موجود ہیں، ان سے پوائنٹس کیری کر کے موٹی باتیں آپ کے سامنے رکھوں۔ انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی کہ اس سیریز کے بعد آپ میں سے ہر ایک جو میری ویڈیوز کو دیکھ رہا ہو، ایٹ لیسٹ وہ کیمرہ فرینڈلی ہو جائے، پبلک اسپیکنگ اس کے لیے بہت ایزی ہو جائے، اس کو مزہ آنے لگے لوگوں سے بات کرنے میں۔ تو میری پوری کوشش ہوگی، بس آپ نے کرنا کیا ہے، موٹیویشن فار آل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ یہ سیریز آپ تک پہنچے۔ جی ہاں، بہت جلد انشاءاللہ یہ سیریز آنے والی ہے، تو آپ لوگ موٹیویشن فار آل کے ساتھ جڑ جائیں اور کمنٹس میں اپنا محبتوں کا اظہار، اپنے فیڈ بیک کا اظہار کرتے رہیں۔ تو انشاءاللہ میری پوری کوشش ہے کہ موٹیویشن فار آل پہ دوبارہ سے کام کنٹینیو کروں اور پھر سے اسی طرح آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز لاؤں۔ بس آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جس طرح آپ لوگ پیار دیتے ہیں اسی طرح آپ لوگ اپنا پیار دیتے رہیں۔ تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور اپنی نیک دعاؤں میں اپنے دوست شاہد معصومی کو یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔